शहर में सूरज की किरणें तेज़ हैं और गर्मी के एहसास में इजाफा हो गया है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत की बात करें तो 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ, जबकि शहर में आइंदा 4 रोज़ तक गरज चमक के साथ बारिश भी मुतवक्के है। फ़ज़ाई आलूदगी की मजमूई शरह में वाज़ेह कमी का सिलसिला भी जारी है। आपको बताते चलें कि शहर में आइंदा 4 रोज़ तक गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। बात करने के लिए हमारे साथ कोमल असलम मौजूद हैं, उनसे मौसम का हवाल जानेंगे। दिन भर आज मौसम कैसा रहेगा लाहौर का, बताइएगा कोमल। जी बिल्कुल, लाहौर शहर के मौसम की बात की जाए तो सना लाहौर शहर में सुबह के औकात से ही हम देख रहे हैं कि सूरज की किरणें तेज़ महसूस की जा रही है, तब इसमें इजाफा हो चुका है। गर्मी ने अपना जोबन दिखाना शुरू कर दिया है। माहिरीन मौसमियात की जानिब से अच्छी खबर भी सुनाई गई है कि 20 जुलाई से 25 जुलाई के दरमियान जो है वो लाहौर शहर में मॉनसून का चौथा स्पेल जो है वो काफ़ी तेज़ी के साथ दाखिल हो रहा है, जो कि लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर अच्छी और तेज़ बारिश बरसाने का सबब बनेगा। लिहाजा अगर हम इस वक्त की सूरत हाल के हवाले से आपको बताती चलूँ तो इस वक्त जो है वो घुटन और हब्स के डेरे हैं और लाहौरी जो है पसीने से शराबूर मारे नजर आ रहे हैं। टेम्परेचर की बात करें तो मौजूदा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। माहिरीन मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है कि लाहौर शहर के वासी जो है वो इस मौसम के तेवर से ख़ुद को जितना महफूज रख सकते हैं वो रखें, क्योंकि मानसून का ये जो चौथा स्पेल लाहौर में दाखिल हो रहा है ये काफ़ी ख़तरनाक लहर देखी जा रही है, जिसके पेश नज़र जो है वो तमाम मुतल्लिका हुकाम को भी बर वक्त अलर्ट रहने के हवाले से जो है वो हिदायत कर दी गई हैं। और लाहौरियों को आज की बात करें तो आज सुबह से ही बार बार कहा जा रहा है कि घरों से निकलना अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो अपने चेहरों को कवर करके घरों से बाहर निकलें और गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब किया जाए। जितना हो सकता है मौसमी सूरत हाल से आगाही रखते हुए जो है वो अपने मुख्य प्लान तरतीब दें ताकि गर्मी की शिद्दत से जो है वो बच सके। इसी के साथ साथ जो है वो अगर बात की जाए लाहौर में आइंदा 24 घंटों के दौरान टेम्परेचर के हवाले से तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा, जबकि कम से कम जो है वो तकरीबन 29 रहेगा। माहिरीन मौसमियात ने यह भी बताया है कि आज जो है वो कुछ घंटे काफ़ी सख्त गुजरेंगे और लाहौर शहर के वासियों को काफ़ी तंग भी करेंगे, लेकिन ओवरऑल जो है वो आइंदा 4 रोज़ अच्छी बारिश मतवक्के है। लिहाजा लाहौरी जो है वो एहतियात करें और हर बदलते मौसम के तेवरों से ख़ुद को महफूज रखें जितना रख सकते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं लाहौर शहर में हवा में नमी के तनासुब के हवाले से तो हवा में नमी का तनासुब तकरीबन 95% है। हवा की रफ्तार बिल्कुल नहीं चल रही, हवा बिल्कुल थमी हुई है, जिस वजह से जो है वो एक सेहतमंद इंसान भी जो है वो इस फिज़ा में सांस सही से नहीं ले पा रहा, जिसकी वजह से जो है वो अफराद जिनको ऑक्सीजन लेने में काफ़ी ज़्यादा जो है वो मुश्किलात का सामना हो रहा है, वो अस्थमा के पेशेंट हैं, वो इस फिज़ा में जितना हो सकता है घरों में महदूद रहें, गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। और ओवरऑल जो है वो मौसमी सूरत हाल काफ़ी संगीन महसूस की जा रही है। बात की जाए लाहौर में फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से तो AQI में वाज़ेह तौर पर कमी महसूस की गई है और आज लाहौर आलूदा शहरों की फहरिस्त में पूरे पाकिस्तान में बिल्कुल भी नहीं है और आलूदा शहरों की फहरिस्त से बाहर निकल गया है। तो जहाँ पर AQI में बेहतरी देखी गई है वहीं दूसरी जानिब मौसम थोड़ा सा सख्तियाँ दिखा रहा है, तो लाहौरियों को कहा जा रहा है कि एहतियात करें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कोमल असलम हमारे साथ मौजूद हैं, मौसम का तफसीली अहवाल बता रही थी। पंजाब असम्बली में सेनेट की खाली नशिस्त पर इंतखाब कल होगा। सियासी जमातों, उम्मीदवारों, इलेक्शन एजेंट्स और वोटर्स के लिए कोड ऑफ कंडक्ट जारी कर दिया गया। पोलिंग स्टेशन में मोबाइल फ़ोन या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ले जाना सख्ती से ममनू है। बैलेट पेपर की तस्वीर लेना भी सख्ती से ममनू करार दिया गया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे, उस्मान खादिम कंबो से बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब असम्बली के अंदर सेनेट की ज़िमनी नशिस्त के ऊपर कल इंतखाबात होने जा रहे हैं। इस इंतखाब के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने कोड ऑफ कंडक्ट जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों, उम्मीदवारों, इलेक्शन एजेंट्स और वोटर्स के लिए कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो जारी कर दिया है। पोलिंग स्टेशन के अंदर मोबाइल फोन या कोई भी डिवाइस लेके जाना सख्ती से मना है। बैलेट पेपर की तस्वीर बनाना भी सख्ती से मना है। कोई भी उम्मीदवार या उनका हुमायती वोटर जो है वो किसी भी सरकारी अमले से, किसी सरकारी अफसर से मदद तलब नहीं कर सकता। उम्मीदवार या उनके हामी जो है वो सरकारी मुलाजिम से कोई भी हिमायत नहीं मांग सकते। इसी तरह से कोई सरकारी मुलाजिम या अहदेदार किसी उम्मीदवार की हिमायत या मुखालफत भी नहीं कर सकता है। कोड ऑफ कंडक्ट के अंदर यह भी कहा गया है कि सदर मुमलिकत और सूबाई गवर्नर सेनेट इंतखाबात की मुहिम में किसी भी तरह हिस्सा नहीं ले सकते और ना ही सरकारी इमलाक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इस्लाम की अजमत, पाकिस्तान के नजरिए, पार्लियामेंट, अदलिया, मुसल्लह अफवाज की सालमियत और आज़ादी के खिलाफ कोई अमल या रद्द अमल नहीं दिया जा सकता। इन इदारों की तौहीन या मजाक उड़ाना भी सख्ती से ममनू होगा। इलेक्शन कल
کل ہونے جا رہا ہے پنجاب اسمبلی کی نئے سیشن ہال کے اندر. اس کے لیے ووٹنگ ہوگی. صبح 9 سے شام 4 بجے تک ووٹنگ کا عمل جاری رہے گا. 4 امیدوار مد مقابل ہیں اس الیکشن کے اندر. پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے حافظ عبدالکریم امیدوار ہیں سینٹ کی اس نشست کے, جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے مہر عبدالستار امیدوار ہیں. 2 آزاد امیدوار بھی اس الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں, جن میں خدیجہ صدیقی اور اعجاز منہاس شامل ہوں گے. سینٹ کی یہ سیٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے سابق سینیٹر پروفیسر ساجد میر کے انتقال کے بعد خالی ہوئی تھی, جس پہ اب ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے. طیاروں کی کمی اور دیگر فنی وجوہات لاہور ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن جزوی طور پر متاثر رہا. لاہور آنے اور جانے والی 6 پروازیں منسوخ, جبکہ 10 سے زائد گھنٹوں تاخیر کا شکار ہوئی. لاہور سے شارجہ جانے والی ایئر بلو کی پرواز PA 412 منسوخ ہے. شارجہ سے لاہور آنے والی پرواز PA 413 منسوخ. مشہد سے لاہور آنے والی پرواز HH 7207 منسوخ ہو گئی, جبکہ لاہور سے مشہد جانے والی غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز HH 7208 بھی منسوخ. کراچی سے لاہور آنے والی فلائی جناح کی پرواز 9P 846 منسوخ. لاہور سے کراچی جانے والی فلائی جناح کی پرواز 9P 847 بھی منسوخ کر دی گئی, جبکہ جدہ سے لاہور آنے والی PIA کی پرواز PK 760 15 گھنٹے تاخیر کا شکار. لاہور سے جدہ جانے والی PIA کی پرواز PK 589 16 گھنٹے تاخیر کا شکار ہوئی. بورڈ آف ریونیو جرمانوں کی عدم وصولی اور اراضی کی الاٹمنٹ میں بری طرح سے ناکام رہا. بورڈ آف ریونیو کے مالی سال 2021 اور 22 کی آڈٹ رپورٹ آ گئی ہے. آڈٹ رپورٹ کے حوالے سے تفصیلات راؤ دلشاد سے حاصل کریں گے, بتائیے گا. جی, آڈٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے محکمہ بورڈ آف ریونیو پنجاب کی آڈٹ رپورٹ جمع کروائی گئی پنجاب اسمبلی میں. یہ مالی سال 2021 اور 22 کی مجموعی طور پر رپورٹ ہے. اس کے صرف 2 جو ذیلی ادارے ہیں, یعنی ایک تو ریونیو کلیکشن کے حوالے سے ہے جو کہ جرمانوں کی وصولی کرتا ہے, جو دوسرا جو کالونیز ڈپارٹمنٹ ہے اس سے متعلق یہ رپورٹس جو ہیں وہ جمع ہوئی ہیں. لیکن دونوں میں مجموعی طور پر مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے. 1 ارب اور 34 کروڑ سے زائد کی مالی بے ضابطگیاں رپورٹ ہوئی ہیں. آپ کو بتائیں کہ محکمہ بورڈ آف ریونیو نے 69 کروڑ 87 لاکھ روپے کی جرمانے وصول کرنا تھے جو کہ نہیں کیے گئے. اسی طرح سے جو ہے وہ مالی سال 2020-21 میں تقریباً 70 کروڑ روپے ڈیو تھے, لیکن جو وصول کیے گئے اگر اس کی رقم آپ کو بتائی جائے تو انتہائی ناکافی ہے. ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس کمیٹی کو بتایا گیا سوال پوچھنے پر کہ صرف 39,275 روپے, یعنی 70 کروڑ کی اماؤنٹ میں سے صرف 39,000 روپے کے جرمانے جو ہیں وصول کیے گئے ہیں. یہ 5% جرمانہ وصول کرنا ہوتا ہے, لیکن وہ بھی نہیں وصول کیا گیا, جس سے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا. اسی طرح سے ابھی بھی 69 کروڑ 83 لاکھ روپے کے جرمانے وصول واجب الادا ہیں. دوسری جانب زمین کی الاٹمنٹ کی مد میں 64 کروڑ 72 لاکھ روپے کی مالی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں. جانوروں کی افزائش کے نام پر 148 افراد کو آؤٹ آف دا وے یعنی غیر قانونی طور پر نوازا گیا ہے, اور قواعد کے برعکس سرکاری زمین کی الاٹمنٹ کو یقینی بنایا گیا ہے. 25 ایکڑ کی حد کے برخلاف بعض افراد کو اس سے کہیں زیادہ زمین جو ہے وہ دی گئی ہے, جبکہ کولونائزیشن ایکٹ کی خلاف ورزی سے جو قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا ہے. اس حوالے سے DAC کی جانب سے ہدایت کی گئی تھی کہ تمام تر جو وصولی ہیں ان کو یقینی بنایا جائے اور یہ الاٹمنٹس کو منسوخ کیا جائے جو کہ نہیں کی گئی, جس کے نتیجے میں 64 کروڑ 72 لاکھ روپے مالیت کی ناجائز الاٹمنٹ پر تحقیقات کی سفارش کی گئی ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو یہ تمام تر جو سفارشات ہیں یہ اس لیے کی گئی کہ کمزور انتظامی گرفت کے باعث مالی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں, جس سے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا ہے. جی ٹھیک ہے راؤ دلشاد, بہت شکریہ آپ کا. مغل پورہ ورک شاپ روڈ پر واقع عوامی پارک انتظامی غفلت کے باعث اجڑ گیا. پارک کے اطراف کے جنگلے تک غائب ہو گئے ہیں. وہاں پر شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, فاطمہ خان سے جانیں گے, بتائیے گا. جی بالکل, اس وقت میں مغل پورہ ورک شاپ روڈ پر موجود ہوں, جہاں کا گلستان عوامی پارک انتظامی غفلت کے باعث جو ہے خستحالی کا شکار ہے, اجڑ کر رہ گیا ہے. اگر ہم باقی صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو کہیں پہ گھاس موجود ہے, کہیں پہ غفلت کے باعث جو ہے خاصی بڑھی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے تفریحی سرگرمیوں کے لیے بنایا گیا پارک جو ہے وہ مکمل طور پہ تباہ حالی کا شکار ہے. مٹی بھی کہیں کہیں سے جو ہے وہ بالکل بیٹھ گئی ہے, کیونکہ برسات کا مہینہ ہے. علاقہ مکین کا کہنا ہے جیسے بارش ہوتی ہے تو کئی مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ پانی
پانی بھی بھر جاتا ہے اور کئی مچھروں کی افزائش ہوتی ہے، اور جو بچے ہیں وہ پھر بھی یہاں کا رخ کرتے ہیں تو بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ کئی بار اس حوالے سے شکایات بھی کروائی گئی۔ مزید علاقہ مکین کا کہنا تھا کہ یہاں پہ جو جھولے لگے تھے اور بینچز تھے وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے اور یہاں سے غائب کر دیے گئے ہیں۔ ارد گرد کے جنگلے بھی جگہ جگہ سے ٹوٹے ہوئے ہیں، جس پر علاقہ مکین جو ہے وہ خاصی شکایات کر رہے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ یہاں پہ مناسب صفائی ستھرائی کے ساتھ ساتھ یہاں پہ دیکھ بھال کی جائے تاکہ یہاں اس جو باغ ہے اس کو تفریحی سرگرمیوں کے قابل بنایا جا سکے اور بچے جو ہیں جن کے لیے واحد پارک اس علاقے میں ہیں وہ یہاں کا رخ کر سکیں۔ جی ٹھیک ہے فاطمہ خان، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا فروغ تعلیم کے لیے شاندار اور منفرد منصوبہ، اسکول آن ویل اور لائبریری آن ویل شروع کرنے کا فیصلہ۔ اسکول آن ویل دور دراز اور دشوار گزار علاقوں میں بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرے گا۔ اسکول آن ویل الیکٹرک رکشے میں بنایا جائے گا۔ اس اقدام کے حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے راؤت الشاد حسین۔ جی راؤت الشاد، بتائیے گا۔ جو کہ منفرد منصوبہ ہے اپنی نوعیت کا، آپ کو یہ بتائیں کہ اس حوالے سے جو تفصیلات سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ اسکول آن ویل الیکٹرک رکشے میں بنایا جائے گا۔ رکشے کی چھت پر سولر پینل لگائے جائیں گے، جبکہ اسکول آن ویل میں موجود ٹیچر کسی گلی محلے یا بستی میں چھتری نما صاحبان کے نیچے فولڈنگ کرسیاں لگائیں گے۔ اسکول آن ویل میں پڑھنے والے بچوں کو کتابیں بھی مہیا کی جائیں گی۔ اسکول آن ویل میں ننھے بچوں کی دلچسپی کے لیے پینٹنگ کا سامان بھی موجود ہوگا۔ اسکول آن ویل میں چھوٹے بچوں کی دلچسپی کے لیے مختلف ایجوکیشنل ٹوائز بھی رکھے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے اسکول آن ویل منصوبے کی اصولی منظوری دے دی ہے، جبکہ اگر بات کی جائے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی تو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بچوں کے لیے لائبریری آن ویل پروجیکٹ بھی شروع کرے گا۔ لائبریری آن ویل مختلف علاقوں میں جا کر بچوں کو کتابیں پڑھنے کے مواقع فراہم کرے گا۔ لائبریری آن ویل کے ذریعے بچوں کو نصاب کے علاوہ دیگر کتب بھی مہیا کی جا سکیں گی۔ لائبریری آن ویل کارٹون سے مزین منی وین بھی قائم کی جائے گی، جبکہ لائبریری آن ویل کو کسی بھی میدان، گراؤنڈ یا کھلی جگہ پر اسٹیشن کیا جا سکے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے پڑھو گے تو بڑھو گے کے ویژن کے تحت جو ہے وہ موبائل لائبریری پروجیکٹ بھی شروع کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے جدید ترین بس کے اندر قائم موبائل لائبریری میں بچوں کے بیٹھنے کے لیے چیئرز اور ٹیبل بھی میسر ہوں گی۔ موبائل لائبریری میں اردو، انگلش، سائنس کی بکس کے علاوہ میگزین بھی رکھے جائیں گے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے اسکول آن ویل، لائبریری آن ویل اور دیگر منصوبوں کے بارے میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو تفصیلی بریفنگ بھی دی ہے۔ جی راؤت الشاد حسین، اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نصیر کی یونیسیف پنجاب کے دفتر آمد ہوئی ہے۔ ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر خلیل، ایڈیشنل سیکریٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر زہیب ہمراہ موجود تھے۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر ڈاکٹر سمرا، پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر عثمان بھی ہمراہ موجود تھے۔ تو صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نصیر کی یونیسیف پنجاب کے دفتر آمد ہوئی ہے۔ یونیسیف پنجاب کی ٹیم نے خواجہ عمران نصیر کو یونیسیف کے دفتر میں خوش آمدید کہا۔ ڈاکٹر قرۃ العین احمد کی اجلاس کی شرکا کو یونیسیف کے پروگرامز بارے بریفنگ بھی دی گئی۔ خواجہ عمران نصیر کی متعلقہ حکام کو ٹیکنیکل ورکنگ گروپ تشکیل دینے کی ہدایت کی گئی۔ خواجہ عمران نصیر نے تعاون اور معاونت پر یونیسیف کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ دفتر آمد ہوئی ہے صوبائی وزیر صحت کی یونیسیف کے ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر خلیل، ایڈیشنل سیکریٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر زہیب ہمراہ موجود تھے۔ اس دورے کے حوالے سے تفصیلات جانیں گے سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری سے، بتائیے گا۔ جی، صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نصیر کی جانب سے یونیسیف پنجاب کے دفتر آج اس کا دورہ کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی جی ہیلتھ سروسز ڈاکٹر خلیل سخانی، ایڈیشنل سیکریٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر زہیب حسن اور ایڈیشنل ڈائریکٹر ڈاکٹر سمرا، پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر عثمان جو ہے وہ بھی صوبائی وزیر کے ہمراہ تھے، جبکہ یونیسیف پنجاب کی ٹیم نے خواجہ عمران نصیر کی یونیسیف کے دفتر میں آمد پر انہیں خوش آمدید کہا اور ڈاکٹر قرۃ العین احمد نے اجلاس کی شرکا یونیسیف کے پروگرامز کے بارے میں بریفنگ بھی دی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر خواجہ عمران نصیر کا کہنا تھا کہ جو یونیسیف کی سے جو صحت عامہ کے پروگرامز ان کو مزید مستحکم کیا جائے گا۔ خواجہ عمران نصیر نے کہا کہ متعلقہ جو کام ہے وہ ٹیکنیکل ورکنگ گروپ تشکیل دیں تاکہ مزید بہتری جو ہے وہ لائی جا سکے صحت عامہ کے پروگرامز کے حوالے سے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہیلتھ ریفارم سے لوگوں کا اعتماد ہیلتھ سسٹم پر بحال ہو رہا ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر جنوبی پنجاب
माँ और बच्चे को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी पर खास तवज्जो दी जा रही है। वज़ीर आला का कहना था कि वज़ीर आला मरियम नवाज सूबे में बच्चों और माओं की सेहतमंद महफूज मुस्तकबिल को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन वसाइल फराहम कर रही हैं। और उनका कहना था कि जो यूनिसेफ के साथ मुआवनत है, जो तावन है, उसको मज़ीद मुस्तहकम किया जाएगा। उन्होंने इस मौके पर यूनिसेफ की मुख्तलिफ जो प्रोग्राम्स में जो तावन है उसको भी सराहा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया साहिद चौधरी आपका। लाहौर में हर सड़क की ऊंचाई का एक लेवल मुकर्रर होगा। 15 रोज में बोसीदा सड़कों का सर्वे मुकम्मल और हतमी प्लान तश्कील दिया जाएगा। अगले 1 साल में सड़कों की ऊंचाई की बहाली का काम मुकम्मल किया जाएगा। इस हवाले से मजीद कुछ तफसीलात दुरे नायाब से हासिल कर लेते हैं, बताइएगा। जी बिल्कुल, सेक्रेटरी हाउसिंग पंजाब नूरुल अमीन मेंगल ने इस हवाले से सीरियस एक्शन लिया और उनका ये कहना है कि इतने सालों से जो लाहौर शहर की सड़कों का लेवल खराब किया जा चुका और जिसकी जहां पर दिल करता है वो सड़क की ऊंचाई को करके बाकी सड़कों के लेवल को डाउन कर देता है, ये अब नहीं होगा। इसमें 15 रोज में बसीदा हर सड़कों का सर्वे मुकम्मल करने और हतमी प्लान तश्कील देने का हुक्म दिया गया है। अगले 1 साल में सड़कों की ऊंचाई की बहाली का काम मुकम्मल किया जाएगा। सड़क बनाने का काम रोक दिया गया है। सेक्रेटरी हाउसिंग का ये कहना है शहर की बसीदा टूटी सड़कों के प्रोजेक्ट का आगाज किया जा रहा है। टीपा 15 रोज में उसका सर्वे मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करेगा। इस हवाले से नूरुल अमीन मेंगल साहब का कहना है कि SOPs की इतलात सड़कें लंबे अरसे तक मजबूती से बरकरार रहेंगी। सड़कों की मौजू ऊंचाई बहाली करने से लेन जियोमेट्री भी बेहतर होगी। शहर में ट्रैफिक के दरीना मसले हल होंगे। इस हवाले से पूरी तरह पूरे रूल्स रेगुलेशन के साथ काम शुरू किया जाएगा। जी दुरे नायाब, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि MPA चौधरी मोहम्मद नवाज लिधर की अवामी मसाइल के लिए खुली कचहरी का इनेकाद मरकजी दफ्तर BP 158 लिधर में किया गया है। इस हवाले से तफसीलात अरबाज खान से हासिल करेंगे, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मरकज़ी दफ्तर PP 158, जहाँ पर MPA चौधरी मोहम्मद नवाज लिधर की जानिब से अवामी खुली कचहरी का इनेकाद किया गया है, जहाँ ना सिर्फ उन्होंने अपने हल्के की आवाम के मसाइल सुने हैं बल्कि फ़ौरी हल करने के हवाले से अहकामात भी जारी कर दिए हैं। क्या मज़ीद तफसीलात हैं उन्हीं से जानते हैं। सब बताइएगा कि जम्मे गफ़ीर आवाम का आपके पास आता है अपने मसाइल लेकर, किस तरह उनके मसले हल कर रहे हैं? बुनियादी मसाइल जितने भी हैं आवाम के हैं हमारे माशरे के अंदर, वो इनमें आजकल बारिशों का मौसम है तो सबसे जो अहम मसला है ना, वो सबसे ज़्यादा सीवरेज का तो ब्लॉकेज आ जाती है और ब्लॉकेज आने की वजह से गलियों में, घरों में, सड़कों पर पानी खड़ा हो जाता है। तो इतनी मशीनरी नहीं होती क्योंकि एकदम से ये बारिश होती है, बारिश काफ़ी दिनों से बारिशें हो रही हैं तो पानी जमा हो जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी जो हमारी CM साहब है उनकी पॉलिसी ऐसी है कि उन हंगामी हालात के ऊपर जो टीमें हैं ना वो तैयार की हुई हैं कि फौरी जिधर ब्लॉकेज होती है, जिधर पानी खड़ा होता है, फौरी जाएं और अपनी टीमें और गाड़ियां लेकर जाएं, उसे पानी को ब्लॉकेज को खुलवाएं। पता है लोड शेडिंग होती है और ये गर्मी है बस है, इसमें बारिशों में ट्रांसफर ज़्यादा मतलब वो सड़ जाते हैं तो उनकी रिपेयरिंग भी जो है ना हंगामी हालात पे हो रही है। इंशाल्लाह सबसे एक्टिव हम है इस मामले में कि हम वापडा के जितने मिसाल है फौरी तौर पर आवाम के रात को 12 बजे भी हमारी टीम, हमारे भाई, हमारे दोस्त सारे लगे हुए हैं तो लोगों के साथ, आवाम के साथ रब्ता है, डेरे पे भी रश रहता है तो फौरी तौर पे हम उनका मामला हल करवाते हैं। हाँ जी बिल्कुल, आपने सुना MPA चौधरी नवाज लिधर का ये कहना है कि फौरी। अरबाज खान, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब यूनिवर्सिटी की ज़र एहतमाम अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए दूसरा एंट्री टेस्ट वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अली ने मुख्तलिफ इम्तहानी मराकज़ का दौरा किया है। चेयरमैन एडमिशन कमेटी प्रो वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद का इम्तहानी मराकज़ का अहम दौरा किया गया। डॉक्टर रेहान सादिक, डॉक्टर अहमद इस्लाम का भी इम्तहानी मराकज़ का दौरा है। 30,000 से ज़्यादा तलबा और तालिबात ने एंट्री टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई है। मुल्क के 20 अहम शहरों में दाखिला टेस्ट के लिए इम्तहानी मराकज़ कायम किए गए। इस्लामाबाद, कराची, कोयटा, पेशावर, गिलगित, करदू में इम्तहानी मराकज़ कायम किए गए हैं। मुल्क भर में 113 इम्तहानी मराकज़ में दाखिला टेस्ट लिया जा रहा है। अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में दाखिलों के लिए 7 किस्म के एंट्री टेस्ट लिए जा रहे हैं। तर्जुमान की जानिब से बताया गया। उन्होंने मज़ीद कहा कि अंडर ग्रेजुएट दाखिलों के लिए 25% नंबर एंट्री टेस्ट के लिए मुख्तस हैं। तलबा और तालिबात की सहूलत के लिए 2 शिफ्टों में एंट्री टेस्ट लिया जा रहा है। न्यू कैंपस में रहनुमाई कैंपस, शटल सर्विस की सहूलत भी दी गई है। वालिदैन के लिए मुनासिब जगहों और पानी का इंतजाम भी किया गया है।